बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। जब से दुनिया बनी है अरबों साल हो गए हैं दुनिया को मारज़ वजूद में आए हुए, लेकिन 10,000 साल की कहते हैं कि रिकॉर्डेड हिस्ट्री मौजूद है इंसान की इस ज़मीन के ऊपर। 10,000 साल। इन 10,000 सालों में जो इंसान की जो बुनियादी ज़रूरियात हैं वो शुरू में बहुत महदूद थी, बहुत मिनिमम थी। बल्कि इनफैक्ट पहले इंसान जंगलों में रहता था, उसके बाद ज़राई इनकलाब आया और एग्रीकल्चर की तरफ जो है इंसान चला गया, क्योंकि वहाँ सेफ़ था, उसके लिए बार बार जगह नहीं बदलनी पड़ती थी। और एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन आया, उसके बाद इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, जिसके बाद दुनिया सही मानों में अमीर होना शुरू हुई, क्योंकि इंडस्ट्री में जो प्रोडक्ट्स बनती थी उसमें लोग जो काम करते थे, बनाते थे, वो पैसा कमाते थे। फिर वो जो प्रोडक्ट बनती थी वो लोग उसको बाय करते थे और उनकी ज़िंदगी में फिर आसाइशें आई, सहूलियात आई और दुनिया आगे से आगे बढ़ती गई। ये अलग बहस है कि ये जो जितनी भी इन्वेंशंस हुई हैं, जितनी भी इजादात हुई हैं, जितनी भी कमर्शियल प्रोडक्ट आज के दौर के अंदर हमारे पास मौजूद है, हवाई जहाज़ से लेके एयर कंडीशनर तक और बाकी बेशुमार अनगिनत जो ये जो आज की एसेंशियल्स हैं, ज़रूरियात हैं, जिनके बगैर हमारा गुजारा नहीं। तो ये उन लोगों ने बनाई कि जिनका इस्लाम से कोई तल्लुक़ नहीं था, आप यूँ कह लीजिए, या वो लोगों ने बनाई जिनका शायद किसी दीन से तल्लुक़ नहीं था। वो पता नहीं अल्लाह ने उनको बनाए ऐसे था कि वो इन चीज़ों में इतने महव हो गए, इन्वॉल्व हो गए हैं जी। तो वो जो है ये काम करके चले गए, बड़े बड़े काम थे। फिर भी हुआ ये कि जो चीज़ इन्वेंट हो गई उसकी एक इनिशियल स्टेज या कैटेगरी या लेवल था, उसको फिर उसकी जो नेक्स्ट जनरेशन है वो फिर चीज़ जो है वो आज मुख्तलिफ अपग्रेडेड वर्जन के तौर पे हमारे पास मौजूद है और हमारे ज़िंदगी का वो हिस्सा है। अच्छा, फिर जो असल में रेवोल्यूशन आया वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का आया, जो कि हमें दुनिया को डिजिटलाइज होने की तरफ ले गया, जो कि आज हम उसका हिस्सा हैं। कि आज हम जो आज की जो दुनिया है वो कहते हैं कि पिछले जो 10-15 साल में जितनी दुनिया के अंदर जो तब्दीलियाँ और बदलाव आए हैं, जो नॉलेज इकॉनमी, अब AI आ गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो चैट GPT, तो अब चीज़ें बहुत तेज़ी से बदल रही हैं और आने वाले टाइम में पता नहीं क्या से क्या हो जाए। इतनी लंबी तहमीद बांधने का मकसद ये है कि इंसान अगर अपने आप को अपग्रेड ना रखे, जदीद तकाज़ों के मुताबिक इक्विप ना हो, नई स्किल्स ना सीखे, अपने आप को चेंज ना करे, कांस्टेंट चेंज ना करे, और जो कि बहुत डिफ़िकल्ट है। इंसान का डायलेमा ये है कि इंसान चेंज से घबराता है, जो कि इनफैक्ट चेंज ही मुस्तकिल है, बाकी सब कुछ जो है वो आर्जी है, चेंज मुस्तकिल है, लेकिन इंसान इसी चेंज से डरता है। जो चेंज के साथ चेंज हो जाते हैं वो आगे निकल जाते हैं, जो चेंज के साथ चेंज नहीं होते पीछे रह जाते हैं और वो पसमानदा रह जाते हैं। जैसे हमारा मुल्क बदकिस्मती से रह गया कि दुनिया, आप देखो ना, फ्रीडम ऑफ स्पीच में कहाँ से कहाँ चली गई। दुनिया जो है वो लोगों की राय को कितनी अहमियत देना शुरू हो गई। आज देखिए दुनिया ये जो जिन प्रोडक्ट्स की या चीज़ों की मैं बात कर रहा हूँ, वो इसलिए इस लेवल पे पहुँच गई हैं कि वो फीडबैक, जो कस्टमर फीडबैक है, उसको बहुत अहमियत दी जाती है। रिलीजियसली कस्टमर फीडबैक को देख के, सुन के, समझ के, उसके अकॉर्डिंगली एडवाइस की जाती है बंदे को, वो प्रोडक्ट को अपग्रेड किया जाता है, और जो कस्टमर एडवाइस कर रहा है उसको कंपनियां सीरियसली लेती हैं, वो उसकी बहुत वैल्यू करती हैं, बहुत कदर करती हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क के अंदर ये चीज़ें इधर एक्सेप्टेबल ही नहीं हैं। हम अभी भी बदकिस्मती से पिछली सदी में बैठे हुए हैं। लोगों की आवाज़ दबा दो, लोगों के ख्यालात और नज़रियात को कत्ल कर दो, लोगों को ये एहसास दिलाओ कि उनकी कोई वैल्यू और अहमियत नहीं है, उनका मुल्क नहीं है। तो ये जो सारा बिगाड़ है ये बुनियादी तौर पे हमें पीछे रख रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इससे आगे कैसे निकलें, इस सारे कैओस से, इस सारी जहालत से हम कैसे बाहर निकलें। देखिए, इस सूरत में होगा कि जब हमारे यहाँ जैसे मैं बात कर रहा हूँ इस तरह लोग बात करेंगे, लोग अपने व्यूज़, अपनी जो उनकी जो आरा हैं, उनकी जो राय है, उनका जो आर्गूमेंट है, उसको प्रेजेंट करेंगे बेखौफ होके, ठीक है ना।
کیونکہ سب سے جو بڑا ہتھیار ہے نا وہ کسی بھی انسان کے پاس آج کی دنیا میں، وہ ہے اس کی آواز، وہ ہے اس کی انڈیپینڈنٹ رائے، وہ ہے اس کی ان بائس رائے. تو وہ کیا کرتی ہے کہ وہ ایک سویلائز سوسائٹی کو جنم دیتی ہے. لوگوں کی جو آراء ہے، لوگوں کی جو رائے ہے، وہ ایک اچھا معاشرہ تشکیل دینے میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. میں نے آپ کو عرض کیا نا کہ دنیا نے اپنے آپ کو اسی وجہ سے بدلا ہے. ان کے سائنٹسٹ دن رات بیٹھ کے پروڈکٹ کے اوپر غور نہیں کرتے رہتے کہ بھئی یہ کس طرح سے بننی چاہیے تو زیادہ اچھی ہے. وہ غور کرتے ہیں لیکن زیادہ غور وہ اس چیز پہ کرتے ہیں کہ جو کسٹمر نے کہا ہے کہ بھئی یہ جو چیز ہے، یہ اگر اس طرح سے میری ریکوائرمنٹ اس طرح سے ہے، یہ چیز ہے، اس کے اندر پرابلم ہے، اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے، تو وہ پھر اس چیز کو لے کے آگے کام کرتے ہیں اور وہ چیز مارکیٹ میں ایکسیپٹیبل ہو جاتی ہے، وہ کامیاب ہو جاتی ہے. تو قومیں کہاں سے کہاں چلے گی. ایک بات یاد رہے کہ جو میں نے بیچ میں ذکر نہیں کر سکا ماضی کا تاریخ کا، وہ یہ کہ دنیا کی جو آج بڑی بڑی قومیں ہیں، جاپانی ہیں، امریکنز ہیں، گریٹ برٹن ہے، رشیا ہے، ایون چائنا ہے، یہ طاقتیں، جرمنی، فرانس، ہاں جی، یورپ، یہ جو طاقتیں ہیں، یہ جنگ و جدل، قتل و غارت، ہاں جی، دونس داندلی کرنے کے بعد ایک نتیجے پہ پہنچ گئے کہ اگر ہم نے ایک اچھی زندگی کریٹ کرنی ہے تو پھر کوئی ہمارا لاہ عمل ہوگا، کوئی ہمارا آئین و قانون اور ضابطے ہوں گے، کوئی اصول ہوں گے، ٹھیک ہے نا جی، کوئی آؤٹ لائنز ہوں گی زندگی گزارنے کے لیے، کہ تاکہ جس کے اندر ہر بندے کو زندگی گزارنے کا کی ایکول رائٹس ملیں، ٹھیک ہے نا. تو وہ انہوں نے پھر پہلے بڑے فوجیوں نے قتل غارت گری کی، مرے مارے، اس کے بعد انہیں پتہ لگا کہ اس سے کچھ نہیں ہوگا، اس سے ان کی زندگی پیچھے جا رہی ہے. تو لہذا انہوں نے دیکھا نا، جاپانی قوم نے ناگاساکی ہیروشیما کے اوپر جب بمباری ہوئی، ایٹمی بم گرے، تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب ہم انڈسٹریل ریولوشن کی طرف جائیں گے. انہوں نے سیدھا جنگ و جدل سے معذرت کی، یعنی انہوں نے اپنا جو پیراڈائم تھا اس کو شفٹ کر لیا، اور وہ اپنی قوم کو لے کے آج سرخرو ہیں. آج وہ جو قوم ہے اس کی بڑی عزت ہے اور رسپیکٹ ہے. کوئی اس کی فوج نہیں ہے، اور قوانین ہیں، کوئی ضوابط ہے، کوئی فارمولے ہیں وہ قوم نے جو سیکھے اور اس کو عمل کیا. کوئی فوج نہیں ہے اس کی، وہ کرائے کی فوج ہے جو کہ امریکہ اس کی حفاظت کرتا ہے، اور جو کہ انہوں نے جو بھی آپس میں معاہدے کیے ہوئے ہیں کہ وہ کریں گے. عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آج بھی ایز اے معاشرہ، ایز اے سوسائٹی، ایز اے ملک ہم نہ سمجھے تو کب سمجھیں گے. دکھ کا مقام یہ ہے کہ ہمارا ملک دو حصے بھی پہلے بھی ہو چکا ہوا ہے، اور ابھی بھی ہم نے نہ اس جہالت کو ختم نہ کیا، اور ہم نے اس کو ایک خوف کے سائے ہم نے بڑھائے لوگوں کے لیے. تو اس خوف میں سے کیا نکلے گا؟ ایک سہمی ڈری قوم نکلے گی، اور پھر وہ بھیک منگی قوم ہوگی. لوگوں سے وہ $1 ارب دے دو، $1.5 ارب دے دو، یہ روتے پیٹتے رہیں گے. دنیا میں لوگ ایک آدمی جو ہے $100 ارب کی نیٹ ورتھ کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اور ہمارے لوگ کہاں کھڑے ہوئے ہیں؟ ہماری دنیا ہی نرالی ہے، ہم دنیا سے کٹ آف ہیں. ہمارا دنیا کے ساتھ کوئی ایکسپورٹ نہیں ہے، اور ہماری کوئی جو ہے نا وہ رخ دنیا کے ساتھ ملتا ہی نہیں ہے. ہم الگ تھلگ کی قوم رہ گئے ہیں، بدقسمتی سے جہالت کے ہاتھوں مارے ہوئے. ہاں جی، ایک قوم ہے کہ جس کے ایک فوج ہے اور وہ قوم ہے بھوکی. تو آپ سوچئے کیا ہوگا؟ یا تو ہم کسی کو ماریں گے یا کوئی ہمیں مارے گا. اور اگر عوام ہی بددل ہو گئے تو پھر کون فوج کو بیک کرے گا؟ کون کیسے ملک آگے سروائیو کرے گا؟ یہ بڑے چبھتے ہوئے، بڑے مشکل، بڑے تکلیف دہ سوالات ہیں جو کہ ان لوگوں کو اپنے آپ سے پوچھنے چاہیے کہ جنہوں نے یہ ایسا ماحول کریٹ کیا ہے، جس کا بلہ بھاری ہو وقتی طور پہ وہ جیت گیا. اور کیونکہ قانون کوئی نہیں ہے، اس کو پتہ ہے کہ جب عدالت میں جائیں گے تو جو امیر ہے، پیسے والا ہے، اسے انصاف ملے گا، عام آدمی کو انصاف نہیں. طاقتور کو انصاف ملے گا، عام آدمی کو نہیں ملے گا. تو جب عام آدمی قانون ہی ہاتھ میں لے لے تو آپ سوچیے وہ معاشرہ کیا ہوگا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ایک پاکستان کو ایک اسلامی فلاحی ریاست صحیح معنوں میں جو قائد اعظم کے خیالات و نظریات تھے وہ بننے کی توفیق عطا فرمائے. بہت بہت شکریہ.